बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं UAE उर्दू न्यूज़ और मैं हूं सत्ता लगारी। खबरों की तफसील की तरफ जाने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल के आइकॉन के ऊपर भी क्लिक कर दीजिए। अब चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात की अथॉरिटी ने शहरियों को जेली शॉपिंग साइट्स ऑनलाइन घोटालों से खबरदार किया है। अब इस खबर की तफसील। अबूधाबी की अदालती अथॉरिटी ने मंगल को एक एडवाइजरी जारी की जिसमें रिहायशियों को खरीदारी के घोटाले से खबरदार किया गया है कि वो ऑनलाइन फ्रॉड का सामना कर सकते हैं। ये इंतबाह इस वक्त सामने आया जब बार बार वारने के बावजूद लोगों के ऑनलाइन फ्रॉड का शिकार होने की खबरें सामने आती रहती हैं। कुछ धोखाबाज रिहायशियों के बैंक अकाउंट्स को धोखा देने और हैक करने के नए तरीके भी लेकर आ रहे हैं। अभी पिछले महीने ही एक तारकीन वतन ने बर्गर, फ्राइज़ और ड्रिंक्स के लिए तकरीबन 5000 दरहम अदा किए जब इसे एक ऑनलाइन प्रोमो मौसूल हुआ जो एक धोखा साबित हुआ और इसे एक जेली वेबसाइट पर ले गया जो बिल्कुल सरकारी वेबसाइट की तरह नज़र आती थी। इंस्टाग्राम पर अबूधाबी जुडिशल डिपार्टमेंट ADJD ने एक वीडियो पोस्ट की जिसमें गैर मुताबिर वेबसाइट से मसनूआत खरीदने की खतरात की वजाहत की गई है जिनकी अक्सर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर तशहीर की जाती है। अथॉरिटी ने कहा कि ये जेली वेबसाइट्स आमतौर पर बहुत कम कीमतों पर अशिया पेश करती हैं ताकि गैर मशकूक खरीदारों की तवज्जो हासिल की जा सके। सर्फिन बैंक ट्रांसफ़र या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए अदायगी करेंगे। एक बार जब ट्रैप सेट हो जाता है, सौदा मुकम्मल हो जाता है और रकम की मुंतकिली हो जाती है, धोखाबाज गायब हो जाते हैं और ख़रीदारों को झंझोड़ कर रख देते हैं। ADJD ने कहा कि हैक होने के अलावा मशकूक वेबसाइट से ख़रीदारी करने वालों को जेली सामान भी मिल सकता है और इससे भी बदतर कुछ को कुछ भी नहीं मिलेगा। तो यहाँ कुछ तरीके हैं जो रिहायशी अकाउंट्स को महफूज बना सकते हैं और ऑनलाइन ख़रीदारी के घोटालों का शिकार होने से बच सकते हैं। कहा गया है कि किसी वेबसाइट पर अंधाधुंध एतमाद ना करें क्योंकि इसकी तशहीर सोशल मीडिया पर की जाती है। ख़रीदारी करने से पहले हर प्लेटफॉर्म का बगौर जायज़ा लें। आगे है वेबसाइट की रेटिंग्स और तबसरे चेक करें। महफूज लेन देन के लिए ट्रैक रिकॉर्ड के साथ अच्छी तरह से कायम और मारूफ ई-कॉमर्स साइट से ख़रीदें। तनाज़ात, शिकायत, रकम की वापसी और राब्ता की मालूमात से मुतालिक पॉलिसियों को बगौर पढ़ें और समझें। दुबई पुलिस ने भीख मांगने वाले एशियाई गिरोह के अरकान को गिरफ्तार कर लिया। अब इस खबर की तफसील। दुबई पुलिस ने अवामी अरकान को इन भिखारियों के खिलाफ खबरदार किया है जो मस्जिद के दाखिली रास्तों, क्लिनिकों, हस्पतालों, दुकानों और सड़कों के सामने उनकी हमदर्दी और सखावत का फ़ायदा उठाते हैं और इन पर जोर दिया है कि वो इनकी मन घड़त कहानियों के धोखे में ना आएं जिनका मकसद लोगों से गैर मादी फ़वाइद हासिल करने के लिए जोड़ तोड़ करना है। फौजदारी तहकीकात के जनरल डिपार्टमेंट के डायरेक्टर मेजर जनरल जमाल सालिम अल जलफ के मुताबिक भीख मांगना हमदर्दी का एक गलत तस्वुर है। इंसदाद भीख मांगने की मुहिम का मकसद ऐसे भिखारियों और गलियों में दुकानदारों की तादाद को कम करना है जो दूसरे लोगों के जज्बात और हमदर्दी का फ़ायदा उठाते हैं और आला तरीन सतह की हिफाजत को यकीनी बनाते हैं। अल जलाफ ने भिखारियों के ज़रिए लोगों के जज्बात से फ़ायदा उठाने और गैर कानूनी तरीके से पैसे कमाने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले फ़रेब का राना हरबों पर रोशनी डाली है। उन्होंने रोशनी डाली कि दुबई पुलिस ने हमसाया मालिक के नंबर प्लेट वाली गाड़ियां इस्तेमाल करने वाले एशियाई गैंग को कामयाबी से गिरफ्तार किया है जो ख़वातीन और बच्चों के हमरा खुद को इमराती शहरी के तौर पर गलत मुतारिफ़ कराते हैं ताकि कम्युनिटी के मेंबरान की हमदर्दी को मुतासर किया जा सके।
انہوں نے عوام کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے کہا کہ وہ کال سینٹر 901 دبئی پولیس کے آئی پلیٹ فارم کے ذریعے اپنی سمارٹ ایپ یا الیکٹرانک جرائم کی اطلاع دینے کے لیے ای کرائم سروس کے ذریعے نظر آنے والے بھکاریوں کی فوری اطلاع دے کر پولیس کی مدد کریں۔ الجلاف نے بھکاریوں کی درخواستوں کا جواب نہ دینے یا ان کے ساتھ ہمدردی اور ان کی ظاہری شکل پر ہمدردی کی بنیاد پر سلوک کرنے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ دریں اثنا مشتبہ افراد اور مجرمانہ واقعات کے محکمے کے ڈائریکٹر بریگیڈیئر علی سالم الشمسی نے وضاحت کی کہ ملک میں سرکاری ادارے، خیراتی تنظیمیں اور انجمنیں بھی موجود ہیں جن سے کوئی بھی ضرورت مند مالی مدد کے لیے رجوع کر سکتا ہے۔ انہوں نے اس بات پر روشنی ڈالی کہ کچھ لوگ اپنے بھیک مانگنے کا جواز پیش کرتے ہیں کہ انہیں پیسوں کی ضرورت ہے، جو کہ بھیک مانگنے سے نمٹنے کے لیے 2018 کے وفاقی قانون نمبر 9 کے تحت غیر قانونی اور قابل سزا جرم ہے۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ دبئی ایئرپورٹ پر ریچھ جہاز پر سوار ہونے کے بعد فرار۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ دبئی ایئرپورٹ پر ریچھ جہاز میں سوار ہونے کے بعد فرار ہو گیا، جس نے عملے کی دوڑیں لگوا دیں۔ دبئی ایئرپورٹ سے بغداد جانے والے طیارے میں ریچھ کو لے جایا جا رہا تھا، جس کو طیارے میں سوار کراتے ہوئے بے ہوش کیا گیا تھا۔ ریچھ کو مسافر طیارے کے کارگو سیکشن میں رکھا گیا تھا، تاہم اسے قبل از وقت ہی ہوش آ گیا اور وہ طیارے سے اتر کر رن وے پر بھاگ گیا۔ ریچھ کے فرار ہونے کے بعد عملے کی دوڑیں لگ گئیں، جنہوں نے کافی دیر بعد ریچھ کو بے ہوش کر کے دوبارہ طیارے میں سوار کرایا، جس کی وجہ سے مسافر طیارہ لیٹ ہوا۔ طیارہ تاخیر کا شکار ہونے پر مسافروں نے احتجاج ریکارڈ کرایا، جس پر جہاز کے کپتان نے مسافروں سے طیارے کی تاخیر پر معافی مانگی۔ عراقی ایئر ویز کے مطابق ریچھ کی ٹرانسپورٹیشن کا طریقہ کار لیگل اور انٹرنیشنل ایئر ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کے منظور کردہ معیارات کے مطابق انجام دیا گیا۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ بھارت سے امارات جانے والی پرواز جہاز میں بدبو پھیلنے کے باعث واپس اتار لی گئی۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ بھارت میں کوچی سے شارجہ جانے والی ایئر انڈیا ایکسپریس کی پرواز میں ایک عجیب واقعہ پیش آیا۔ جہاز کے اندر جلنے کی بو پھیلنے لگی، جس سے مسافروں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ مسافروں نے اس بو کی شکایت جہاز کے عملے سے کی۔ حفاظتی اقدام کے طور پر عملے نے طیارے کو کوچی واپس بھیجنے کا فیصلہ کیا، تاہم معائنے کے بعد ماہرین کو آگ یا تکنیکی مسائل کی کوئی آثار نہیں ملے، لیکن معلوم ہوا کہ یہ تیز بو کارگو ایئر میں رکھی ہوئی پیاز یا سبزیوں کی وجہ سے ہوگی۔ ایئر لائن نے مسافروں سے معذرت کی اور ان کے لیے سفر جاری رکھنے کے لیے دوسری پرواز کا انتظام کیا۔ دوستو یہ تو تھیں کچھ اہم اپڈیٹ جو آپ دوستوں سے شیئر کری ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔